बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। NMA न्यूज़ के साथ मैं हूं सना हुसैन। चलते हैं खबरों की जानिब। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा सुहेल अफरीदी का 10 घंटे तवील धरना ख़त्म करने का फैसला। मशावरती इजलास में इल्लामा नासिर अब्बास, महमूद खान अचकज़ई, सुहेल अफरीदी, मीना खान, शाहिद खटक और मिशाल यूसुफजई ने शिरकत की। इजलास में ये तय पाया कि मंगल के रोज़ दोबारा एहतजाज के लिए कारकुनों को कॉल दी जाएगी, जबकि हाई कोर्ट में तौहीन अदालत की दरख्वास्त भी दायर की जाएगी। दूसरी जानिब सेनेट और कौमी असम्बली के इजलासों में भरपूर एहतजाज करने का फैसला भी कर लिया गया। मुशावरत के फौरन बाद महमूद खान अचकज़ई और इल्लामा नासिर अब्बास धरने के मुकाम से रवाना हो गए, जबकि वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा सुहेल अफरीदी सर्द मौसम में सड़क किनारे आग के पास बैठ गए। इस मौके पर तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आइन के सरबराह महमूद खान अचकज़ई ने मीडिया से गुफ्तगू में कहा, ये धरना पहले से तैयार शुदा प्लान नहीं था। इनका कहना था कि वज़ीर आला को यकीन था कि चूँकि वो एक सूबाई यूनिट के सरबराह हैं, इसलिए अदालतें उन्हें अपने कायद से मुलाकात की इजाज़त देंगी, लेकिन यहाँ कोई शराफत की ज़ुबान नहीं समझता। उन्होंने कहा कि वज़ीर आला ने एक जमहूरी पश्तून की हैसियत से धरना दिया है और ये धरना गालिबन अदालती हुक्म तक जारी रहेगा। अफगान शहरी की फायरिंग से जख्मी खातून, नेशनल गार्ड दम तोड़ गई। ट्रंप की तस्दीक। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने मीडिया से गुफ्तगू करते हुए बताया कि नेशनल गार्ड के 2 एहलकारों को गुज़िश्ता रोज़ फायरिंग का निशाना बनाया गया। उन्होंने तस्दीक की कि 20 साला सारा बेग स्टोरम जख्मियों की ताब न लाते हुए दम तोड़ गई, जबकि 24 साला एंड्रयू वुल्फ की हालत तशवीशनाक है और वो इस वक्त अपनी ज़िंदगी की जंग लड़ रहा है। ट्रंप ने बताया कि फायरिंग करने वाले शख्स की हालत भी नाजुक है। अमरीकी सदर ने कहा कि हमारे सिक्योरिटी एहलकार मुल्क की खिदमत कर रहे हैं, लेकिन गैर कानूनी तारकीन वतन यहाँ आकर मुश्किलात पैदा करते हैं। उन्होंने कहा कि हुकाम से गैर कानूनी तारकीन वतन से मुतालिक तफसीली बात की है। याद रहे कि गुज़िश्ता रोज वाशिंगटन में व्हाइट हाउस के करीब नेशनल गार्ड के 2 एहलकारों पर फायरिंग की गई थी, जिसके बाद एक मुश्तबा शख्स को हिरासत में लिया गया, जिसकी शनाख्त 29 साला रहमानुल्लाह के नाम से हुई। अफगान शहरी रहमानुल्लाह नकवाल 2021 में बाइडन के दौर में सदारत में अमरीका आया था। मरियम नवाज की स्पेशल बच्चों के स्कूल आमद, बच्चों के साथ घुलने मिलने की वीडियो वायरल। मरियम नवाज ने गुज़िश्ता रोज़ लाहौर में खसूसी बच्चों के मरकज़ का दौरा किया, जिस दौरान वज़ीर आला पंजाब ने खसूसी बच्चों के साथ तस्वीर और वीडियोस बनवाई, जो सोशल मीडिया पर वायरल वीडियो में मरियम नवाज को खसूसी बच्चों से गुफ्तगू करते और इनके साथ तस्वीर बनाते देखा जा सकता है। सोशल मीडिया पर मरियम नवाज की एक ऐसी ही वीडियो वायरल है, जिसमें वो एक खसूसी बच्चे से शफकत के साथ मिली। इस मौके पर बच्चे ने दूर खड़ी सानिया आशिक को भी अरे आ तू भी कहकर बुलाया। बच्चे ने मरियम नवाज और सानिया आशिक के साथ तस्वीर और वीडियोस बनवाई, जबकि बच्चे की गुफ्तगू से वहां मौजूद मरकज का अमला और हुकूमती शख्सियात भी लुत्फ अंदोज होते नजर आए। दूसरी जानिब एक्स पर जारी पैगाम में मरियम नवाज ने लिखा कि अल्हम्दुलिल्लाह 1 साल से भी कम अरसे में हमने पंजाब के हर जिले में एक सेंटर ऑफ एक्सीलेंस फॉर स्पेशल एजुकेशन कायम किया, जिसमें से आज मुझे एक का इफ्तिताह करने का एजाज़ हासिल हुआ। मरियम नवाज ने कहा कि हमने स्कूल मील प्रोग्राम का बाकायदा आगाज़ किया है। इस प्रोग्राम के तहत 303 स्कूलों के तमाम 45,000 बच्चों को दूध और बिस्किट फराहम किया जाएगा। इंडोनेशिया तूफानी बारिशों के बाद सैलाबी और लैंड स्लाइडिंग से 85 अफराद हलाक, 65 लापता। जकार्ता इंडोनेशिया में तूफानी बारिशों के बाद सैलाब और लैंड स्लाइडिंग से 85 अफराद हलाक हो गए। गैर मुल्की मीडिया के मुताबिक सैलाब और लैंड स्लाइडिंग से हलाकतों की वाक़ियात इंडोनेशिया के जजीरे सुमात्रा में पेश आए, जिसमें अब तक 86 अफराद की हलाकत की तस्दीक हो चुकी है। रिपोर्ट के मुताबिक मुख्तलिफ हादसात में 95 अफराद जख्मी हुए और 65 अफराद लापता, जबकि हज़ारों अफराद बेघर हो गए। इंडोनेशियन हुकाम का कहना है कि तूफानी बारिशों और सैलाब के बायस निज़ाम ज़िंदगी बुरी तरह मुतासिर है, ताहम मुतासरा इलाकों में इमदादी कार्रवाइयाँ जारी हैं। लाहौर हाई कोर्ट ने नासिर बाग में दरख्तों की कटाई पर रिपोर्ट तलब कर ली। दौरान समाअत मेंबर जुडिशल कमीशन ने अदालत को आगाह किया कि नासिर बाग में दरख्त काटे जा रहे हैं। इस पर लाहौर हाई कोर्ट के जस्टिस शाहिद करीम ने कहा कि मुझे तो ये समझ नहीं आ रही कि बार बार कहने के बावजूद दरख्त कैसे कट जाते हैं। हुकूमत भी कह रही है कि दरख्त नहीं काटे जाएंगे, नासिर बाग के करीब दरख्त काटे जा रहे हैं, ये क्या मामला है। वकील LDA ने कहा कि कोई दरख्त नहीं काटे जा रहे। वकील PHA ने बताया कि हमारा सख्ती से हुक्म है कि कोई दरख्त नहीं काटा जाएगा।
وکیل LDA نے مزید کہا کہ ناصر باغ میں زیر زمین پارکنگ بنا رہے ہیں، وکلاء کے لیے پارکنگ ایریا بنا رہے ہیں۔ جسٹس شاہد کریم نے ممبر جوڈیشل کمیشن کو ہدایت کی کہ ناصر باغ کا دورہ کر کے رپورٹ عدالت میں پیش کریں۔ مجھے جو تصاویر ملی ہیں اس میں تو درخت کاٹے ہوئے ہیں۔ ناصر باغ کی بڑی تاریخی حیثیت ہے۔ وکیل LDA نے کہا کہ ہم نے درخت نہیں کاٹے بلکہ درختوں کو ٹرانسپلانٹ کیا ہے۔ عدالت نے کہا کہ خوشی اس بات کی ہے کہ اس عدالت سے گزشتہ سال میں جو حکم ہوئے اسے حکومت تسلیم کر رہی ہے۔ اسکول بسز کے حوالے سے بھی ہمارا حکم تھا کہ حکومت اس طرف نہیں آ رہی۔ جسٹس شاہد کریم نے کہا کہ آج میں نے راستے میں دیکھا کہ پنجاب یونیورسٹی کی بسیں دھواں چھوڑ رہی تھیں۔ جامعہ پنجاب کی بسوں کی انسپیکشن کریں اور دھواں چھوڑنے والی بسیں بند کریں۔ جوبلی لائف انشورنس ڈیجیٹل مستقبل کے فروغ کے لیے انشورٹیک 2025 کا ٹائٹل اسپانسر بن گیا۔ کراچی 27 نومبر 2025 پاکستان کے صف اول کی لائف انشورنس کمپنی جوبلی لائف انشورنس نے انشورٹیک 2025 کے ساتھ ٹائٹل اسپانسر کا معاہدہ کیا ہے۔ اس حوالے سے کانفرنس کا موضوع پاکستان کی انشورٹیک دہائی ویژن 2030 سے متعلق سہولت بڑھانا ہے۔ اس تقریب میں انشورنس انڈسٹری کے رہنماؤں اور ٹیکنالوجی ماہرین نے شرکت کی، جہاں ڈیجیٹلائزیشن کے مستقبل، مالیاتی شمولیت اور انشورنس سیکٹر کی نئی سمتوں کے تعین میں مصنوعی ذہانت کے بڑھتے ہوئے کردار پر اہم معلومات کا تبادلہ خیال کیا گیا۔ یہ کانفرنس اس بات کو واضح کرتی ہے کہ انشورنس انڈسٹری پاکستان میں ڈیجیٹل انشورنس کے فروغ اور ایسے پلیٹ فارمز کی حمایت کے لیے پرعزم ہے جو پورے شعبے میں مثبت اور دیر پا تبدیلی کو ممکن بنائیں۔ پاکستان کا انشورنس سیکٹر تیزی سے ڈیجیٹل تبدیلی کے عمل سے گزر رہا ہے، جسے بڑھتی ہوئی انٹرنیٹ رسائی، مضبوط تر فن ٹیک ایکو سسٹم اور صارفین کو حاصل جدید اور بلا تعطل خدمات سے متعلق بڑھتی ہوئی توقعات سے سفر کو پائیدار بنا رہی ہے۔ سالانہ $14 ارب کی ڈیجیٹلائزیشن پیمنٹ اور 83% سے زائد اسمارٹ فونز کے استعمال کے ساتھ ڈیجیٹل تبدیلی کی رفتار مالیاتی خدمات میں پہلے سے کہیں زیادہ مستحکم ہو چکی ہے۔ دوسری جانب ملک میں جدت سے لیس ترقی انشورنس کی انتہائی کم رسائی کو آگے پھیلانے کے لیے ایک وسیع موقع پیش کرتی ہے۔ انشورنس ٹیک 2025 اس خلا کو پر کرنے میں اہم کردار ادا کر رہا ہے، جہاں ایسے حل پیش کیے جا رہے ہیں جو رسائی، سہولت اور صارفین کے بہتر تجربات کو یقینی بناتے ہیں۔ پاکستان نے مستقبل کے تقاضوں سے ہم آہنگ انشورنس نظام کے فروغ کے لیے جوبلی لائف انشورنس مسلسل اپنا فعال کردار مسلسل ادا کر رہا ہے۔ کانفرنس میں اس کی شرکت اس بات کا ثبوت ہے کہ کمپنی مالیاتی تحفظ کے دائرے کو وسیع کرنے، ڈیجیٹل سہولتوں کو فروغ دینے اور ایک جامع ٹیکنالوجی سے آراستہ ایکو سسٹم کی تشکیل کے لیے کوشاں ہے، جس سے ملک بھر کے افراد اور مختلف طبقات کو فائدہ پہنچے گا۔ LOLC مائکرو فائنانس بینک نے ڈیجیٹل خدمات کی توسیع کے لیے PTCL سے شراکت قائم کر لی۔ کراچی 28 نومبر 2025 LOLC مائکرو فائنانس بینک نے پاکستان ٹیلی کمیونیکیشن کمپنی لمیٹڈ PTCL کے اسمارٹ کلاؤڈ کے ذریعے جامع کلاؤڈ سروسز کی فراہمی کے لیے کمپنی سے معاہدہ کر لیا ہے۔ اس شراکت داری کے تحت PTCL اپنے جدید انفراسٹرکچر اور پلیٹ فارم سولوشنز کے ذریعے LOLC کو محفوظ اور قابل توسیع ٹیکنالوجی تک رسائی دے گی، جس سے ملک بھر میں بینک کے بڑھتے ہوئے مائکرو فائنانس آپریشن مزید مستحکم ہوں گے۔ اسلام آباد میں منعقد تقریب میں LOLC مائکرو فائنانس بینک کے چیف ایگزیکٹو آفیسر بدترین شکست کے بعد بھارتیوں کی نیند حرام، کوچ اور سلیکٹر کو ہٹانے کا مطالبہ۔ گوہاٹی ٹیسٹ کی تاریخی کامیابی نے جنوبی افریقہ کپتان ٹمبا بواما کو ٹیسٹ کرکٹ کی تاریخ میں بغیر کوئی میچ ہارے سب سے زیادہ فتوحات حاصل کرنے والا کیپٹن بنا دیا۔ انہوں نے 12 ٹیسٹ میچوں میں 11 فتوحات حاصل کی اور ایک میچ ہوا۔ بھارت ٹیسٹ کرکٹ کے 100 سالہ تاریخ میں پہلی بار 2024 نیوزی لینڈ کے ہاتھوں ہوم گراؤنڈ پر 0-3 سے کلین سویپ کا شکار ہوا تھا۔ اب محض 1 سال سے بھی کم عرصے کے وقت میں اسے ہوم سیریز میں جنوبی افریقہ کے خلاف 0-2 کی کلین سویپ کا سامنا کرنا پڑا۔ سابق بھارتی بالر وینکٹیش پرساد نے گوتم گمبھیر کو دماغی مریض قرار دے دیا، جبکہ روی چندرن نے کہا کہ جنوبی افریقہ کے خلاف یہ خراب ترین بیٹنگ تھی۔ مزید نیوز اور اپڈیٹ کے لیے دیکھتے رہیں NMA نیوز۔